अमेरिका। ओके, अब मैं आपको इस मीटिंग के अभी तक हमारे पास पॉइंट्स नहीं आए इस मीटिंग, क्योंकि हर मीटिंग के आपको पता है मिनट्स होते हैं, तो एज ऑफ नाउ हमारे पास इस मीटिंग के अभी तक कोई मिनट्स नहीं आए, लेकिन मैं आप लोगों को बताने की कोशिश करूँगा कि कौन कौन से अहम पॉइंट्स, कौन कौन सी अहम चीज़ें अमेरिका को चाहिए पाकिस्तान से, और पाकिस्तान को अमेरिका से क्या चाहिए, तो मैं आपको इंपॉर्टेंटली बताऊंगा। लेकिन आई रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू कि काइंडली आप लोग साथ साथ कमेंट्स भी कीजिएगा, वीडियो के आखिर में मैं आपके सवालात के जवाब भी दूंगा, तो अपने कमेंट्स भी कीजिए। ओके, अब मीटिंग शुरू होने से पहले डोनाल्ड ट्रंप साहब ने एक बयान दिया। डोनाल्ड ट्रंप साहब से जब साफ़ियों ने पूछा कि डोनाल्ड ट्रंप साहब, क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कुछ एग्जेक्टिव ऑर्डर्स पे साइन भी करने थे, क्योंकि गवर्नमेंट के कुछ ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स पे, तो वो अपने कुछ ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स पे साइन भी कर रहे थे। तो साथ साथ ट्रंप साहब ने जो है वो, जब उनसे पूछा गया कि डोनाल्ड ट्रंप साहब आज आपकी मुलाकात पाकिस्तान के पीएम से है, तो आप उसको कैसे देखते हैं, मैं आपको वो क्लिप सुनाऊंगा भी, लेकिन फिलहाल मैं ये क्लिप आपको बोलना चाहता हूँ कि ट्रंप साहब ने क्या कहा। डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कहा कि वी हैव अ ग्रेट लीडर कमिंग, we have the Prime Minister of Pakistan coming and the Field Marshal Pakistan. Field Marshal is a great guy and so is the Prime Minister, both. And they are coming, they may be in the room right now. तो जिस वक्त डोनाल्ड ट्रंप साहब एग्जेक्टिव ऑर्डर पे साइन कर रहे थे, उसी टाइम जो है वो फील्ड मार्शल साहब और प्राइम मिनिस्टर साहब जो है वो ओवल ऑफिस में इंतज़ार कर रहे थे उनका, और वो इंतज़ार जो था उनका हो रहा था। अच्छा, मुझे बड़ी थोड़ा सा हंसी भी आई, मैं भारतीय मीडिया भी फॉलो करता हूँ, तो भारतीय मीडिया का जो इकोनॉमिक टाइम्स है इंडिया का, या इंडिया के जो चैनल्स हैं, वो ये कह रहे थे कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर और फील्ड मार्शल बड़े ह्यूमिलेट हुए हैं, वो उन्होंने 1 घंटा इंतज़ार किया है। तो मैं एक जवाब देना चाहता हूँ आपको, मोर इंपॉर्टेंटली, कि जब भी कोई ऑफिशियल आता है तो वो पहले उसको वेट करने के लिए बिठाया जाता है ओवल ऑफिस में, चाहे वो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर हो कोई भी हो, उनको ओवल ऑफिस में थोड़ी देर के लिए वेट कराया जाता है, उनको एक प्रोटोकॉल होता है। ओके, सो मुझे बड़ी हंसी आ रही थी कि इंडिया का मीडिया भी ये बातें क्यों उछाल रहा है, हालांकि ऐसे मौके पर पाकिस्तान को तो उनको होना चाहिए कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर गए हैं, भारत के क्यों प्राइम मिनिस्टर नहीं गए। बट एनीवेज, मूविंग फॉरवर्ड, मैं अगली बात करता हूँ। अब मोर इंपॉर्टेंटली जो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की मीटिंग हुई है और फील्ड मार्शल साहब की, ट्रंप साहब से, ये मीटिंग क्यों इंपॉर्टेंट है, अमेरिका को इस मीटिंग में क्या चाहिए, पाकिस्तान को इस मीटिंग से क्या चाहिए, और इन दोनों को मुश्तरका क्या चाहिए। देखिए, पहले मैं आपको बताऊंगा कि इस पाकिस्तान को बेसिकली क्या कुछ चाहिए इस सारी मीटिंग से, और मोर इंपॉर्टेंटली अमेरिका को क्या चाहिए। पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ पाकिस्तान को क्या चाहिए, बिकॉज ये मीटिंग पाकिस्तान के लिए बड़ी इंपॉर्टेंट है। याद रहे, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर का ये दौरा बहुत अरसे बाद हुआ है, अमेरिका के प्रेसिडेंट के साथ बहुत अरसे बाद कोई पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की मुलाकात हुई है, और ये बड़ी इंपॉर्टेंट मुलाकात थी। अब ये मीटिंग में पाकिस्तान को क्या क्या चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, एक बात याद रखिएगा, पाकिस्तान का इंटरेस्ट इस टाइम सिर्फ साउथ एशिया में नहीं रहा, पाकिस्तान का इंटरेस्ट अब साउथ एशिया से आगे बढ़कर सेंट्रल एशिया में भी आ गया है बिकॉज ऑफ चाइना। पाकिस्तान का इंटरेस्ट रीजन में एक और जगह पे आ चुका है, वो है मिडल ईस्ट। मैं भी चाइना पे आता हूँ, रावत भाई चाइना पे मैं आता हूँ, लेकिन बात यह है कि पाकिस्तान का इंटरेस्ट जो है मोर इम्पोर्टेंटली वो बढ़ के, पहले पाकिस्तान का इंटरेस्ट हमेशा भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश इसी पे रहता था, लेकिन पाकिस्तान का जो इस टाइम स्ट्रेटेजिक पोजीशन है वो बड़ी एक चेंज हो चुकी है, वो मैं आपको बताता हूँ। देखिए, एज ऑफ नाउ पाकिस्तान जो है वो सेंट्रल एशिया में भी जाना चाहता है क्योंकि चाइना भी जा रहा है, मिडिल ईस्ट में भी पाकिस्तान जाना चाहता है क्योंकि मोर इंपॉर्टेंटली जो है वो पाकिस्तान का जो है वो सऊदी अरेबिया के साथ एक डिफेंस पैक्ट भी हुआ है, हो सकता है आने वाले दिनों में जो है वो कतर भी इसमें आ जाए और भी कंट्रीज़ आ जाएं। बट द राइट नाउ पाकिस्तान का सबसे बड़ा इंटरेस्ट क्या है, पाकिस्तान का इंटरेस्ट ये कि पाकिस्तान इकोनॉमिकली ताकतवर हो, पाकिस्तान की मिलिट्री ताकतवर हो, पाकिस्तान जो है वो रेयर अर्थ मिनरल्स की डील्स अमेरिका के साथ जो की है पाकिस्तान ने, चाइना के साथ भी इस तरह की रेयर अर्थ मिनरल्स डील करे, और सऊदी अरेबिया से जो पाकिस्तान को तेल मिलता है वो तेल पाकिस्तान को सस्ता मिले। लेकिन अमेरिका के साथ पाकिस्तान का क्या इंटरेस्ट है, अमेरिका के साथ जब हम बायलैटरल रिलेशन की बात करते हैं तो उसमें पाकिस्तान का क्या इंटरेस्ट है अमेरिका से। देखिए, पहली बात तो है मोर इंपॉर्टेंटली, आपको याद होगा आज से तकरीबन 10 दिन पहले अमेरिका की कंपनी है यूएसएस स्ट्रेटेजिक, एक अमेरिका की कंपनी है जो कि मसूरी में है, मैसूरी में अमेरिका की एक स्टेट है मसूरी, वहाँ पे है वो। उस कंपनी ने पाकिस्तान की गवर्नमेंट के साथ एक माहिदा साइन किया, एंड अकॉर्डिंग टू दैट माहिदा पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो $550 मिलियन अमेरिका इन्वेस्ट करेगा पाकिस्तान में, और अमेरिका जो है वो पाकिस्तान में जो बलूचिस्तान के एरियाज़ हैं, जो गिलगित बल्तिस्तान के एरियाज़ में रेयर अर्थ मिनरल्स हैं, वो जो है मोर इंपॉर्टेंटली इन्वेस्ट करेगा पैसे, और रेयर अर्थ मिनरल्स अगले 10-15 साल में पाकिस्तान से वो निकालेगा। तो अमेरिका चाहता है कि पाकिस्तान से वो रेयर अर्थ मिनरल्स निकाले, क्योंकि अगर वो रेयर अर्थ मिनरल्स पाकिस्तान से निकालेगा ना, तो अमेरिका को ये बेनिफिट है कि जो चाइना पे उसकी डिपेंडेंस है रेयर अर्थ मिनरल्स की, वो कम होकर पाकिस्तान पे आ जाएगी, और यूक्रेन के साथ भी अमेरिका इस तरह की डील करना चाहता है। लेकिन रुकेगा, सब्र कीजिएगा। अमेरिका अब सेंट्रल एशिया कंट्रीज़ के अंदर भी इंटरेस्ट ले रहा है कि उन कंट्रीज़ के साथ भी वैसा ही मुआहिदा करे। आप लोगों को शायद मैं एक ब्रेकिंग न्यूज़ दूंगा, आपको शायद इस बारे में नहीं पता।
امریکہ نے کل امریکہ کی کمپنی نے جو سینٹرل ایشیا کے ایک دو کنٹریز ہیں، میرے مائنڈ میں ان کا نام نہیں آ رہا، ان کے ساتھ ریئر ارتھ منرلس کی ایک اور ڈیل کی ہے۔ اب امریکہ چاہ کہہ رہا ہے، میں آپ کو ایک میپ دکھاتا ہوں، میں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں کہ امریکہ چاہ کہہ رہا ہے، میں اس جو ریئر ارتھ منرلس کی امریکن کمپنی نے سینٹرل ایشین کنٹریز کے ساتھ ڈیل کی ہے، میں اس پہ بات کرتا ہوں۔ فی الحال میں آپ کو ایک میپ دکھانا چاہتا ہوں، اس میپ کو بڑے غور سے دیکھیے گا اور پلیز ڈبل ٹیپ بھی کر دیجیے گا۔ اوکے، امریکہ چاہ کہہ رہا ہے ریئر ارتھ منرلس کو لے کے، اور پاکستان کیا چاہ رہا ہے، میں آپ کو پہلے امریکہ کا میں ایسپیکٹ آپ کو بتا دیتا ہوں، اس کو غور سنیے گا۔ اوکے، اب مور امپورٹنٹلی اس ٹائم امریکہ کیا چاہ رہا ہے، دیکھیے اب یہ میں آپ کو ایک میپ دکھا رہا ہوں، یہ سینٹرل ایشیا کا میپ ہے، یہ سارا سینٹرل ایشیا، یہ پاکستان ہے، یہ افغانستان ہے، یہ ترکمانستان ہے، یہ ازبکستان ہے، یہ قزاقستان ہے، یہ کرغیزستان ہے، یہ ساری سینٹرل ایشین اسٹیٹ ہے۔ اوکے، اور یہ آگے کیسپین سی آ جاتا ہے۔ اب تھوڑا سا بات کو غور سے سمجھنے کی کوشش کیجیے گا جو میں بتا رہا ہوں۔ یہ دیکھیے پاکستان میں ریئر ارتھ منرلس ہیں، اس علاقے میں پاکستان میں تقریباً کئی سو بلین ڈالرز کے ریئر ارتھ منرلس ہیں یہاں پر۔ اوکے، اگلی بات یہ ہے، یہ پاکستان میپ میں یہ ہے، افغانستان کے اندر ریئر ارتھ منرلس ہیں، ترکمانستان، ازبکستان، تاجکستان، کرغیزستان اور قزاقستان میں دنیا کی سب سے زیادہ یورینیم ہے، قزاقستان میں دنیا کی سب سے زیادہ یورینیم ہے جس سے نیوکلیر ویپنز بنتے ہیں۔ اب امریکہ چاہ کہہ رہا ہے، اس کو غور سے سنیے گا، امریکہ کی یہ خواہش ہے کہ وہ پاکستان سمیت افغانستان، ان سارے پورے سینٹرل ایشین اور پلس پاکستان کے ساتھ ریئر ارتھ منرلس کی ڈیل کرے، تاکہ جو اس کی چائنا کے ساتھ، چائنا پہ ڈیپینڈنس ہے امریکہ کی، جو ریئر ارتھ منرلس وہ بناتا ہے اور سے وہ بیٹریز بناتا ہے، سلیکون ویلی کو وہ چلاتا ہے پچھلے کئی سالوں سے چائنا کی مدد سے، وہ چاہ رہا ہے کہ سلیکون ویلی کو وہ چلائے ان سارے کنٹریز کی مدد سے، ان کے ساتھ وہ ڈیلز کرے۔ اور اس کے لیے امریکہ کو کیا چاہیے، امریکہ کو ایک بگ گرام میں ایئر بیس چاہیے، جس سے امریکہ جو ہے وہ چائنا کو دیکھ سکے کہ آنے والے ٹائم پہ چائنا جو ہے وہ کون کون سی اسٹریٹجیز قزاقستان اور ان کنٹریز میں کر رہا ہے۔ اوکے، یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہے، اگلی ویڈیو میں آپ کو بتاتا ہوں، اگلی ویڈیو بات ہے، اگلی ویڈیو مور امپورٹنٹلی اگلی چیز یہ یاد رکھیے گا، پاکستان جو ہے اس کو بھی پیسوں کی بہت سخت ضرورت ہے، وی آل نو دیٹ، اکنامکلی پاکستان کو اپنی اکنامی کو بہتر کرنا ہے، جابس کو بڑھانا ہے، اکنامک اپرچونیٹیز کو بہتر کرنا ہے، تو پاکستان کے لیے بڑا ضروری ہے کہ پاکستان جو ہے وہ امریکہ کو ایسا پلیس دے جہاں سے امریکہ ریئر ارتھ منرلس نکالے اور پاکستان کو بھی پیسے ملیں اور امریکہ کو بھی پیسے ملیں۔ اب میں آپ کو پاکستان کا ایک بڑا امپورٹنٹ میپ دکھانا چاہتا ہوں جہاں پہ پاکستان کے ریئر ارتھ منرلس سب سے زیادہ ہیں۔ اب میں آپ کو ایک میپ دکھا رہا ہوں پاکستان کا، اس میپ کو بڑے غور سے دیکھیے گا، سمجھنے کی کوشش کیجیے گا، میں آپ کو ایک میپ دکھا رہا ہوں۔ اوکے، اب اس میپ کو دیکھیے گا، یہ جو میپ آپ اس ٹائم دیکھ رہے ہیں نا، یہ جو علاقے آپ دیکھ رہے ہیں، یہ جو سارے علاقے ہیں نا جہاں پہ یہ جو کلرز بنے ہوئے کلرز، یہاں پہ ریئر ارتھ منرلس ہیں، یہاں پہ ریئر ارتھ منرلس ہیں۔ اوکے، آپ یہ دیکھ رہے ہیں، جو یہ مور امپورٹنٹلی یہ والا اورنج کلر ہے، یہ یہاں پہ کاپر ہے، اس کے علاوہ ماربل ہے، گرنائٹ ہے، کرومائٹ ہے، لیڈ ہے، یہ سارے ریئر ارتھ منرل اس ٹائم ان علاقوں میں ہیں جہاں پہ اگر امریکہ جو ہے وہ پاکستان میں انویسٹ کرے تو گلگت بلتستان کے علاقوں میں اور مور امپورٹنٹلی بلوچستان کے علاقوں میں، اور ایک خیبر پختونخوا کا بھی علاقہ ہے، یہاں پہ دیکھیں ان علاقوں میں جو ہے وہ امریکہ اگر ڈرلنگ کرے، جو امریکہ کرے گا آنے والے 10-15 سال میں، تو یہاں سے ریئر ارتھ منرلس نکال کے پاکستان کو بھی بینیفٹ ہوگا اور امریکہ کو بھی اس سے بینیفٹ ہوگا۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سارا علاقہ ہے پاکستان کا۔ پاکستان میں جو ریئر ارتھ منرل سب سے زیادہ ہیں وہ بلوچستان میں ہیں، خیبر پختونخوا کے کچھ علاقوں میں، KPK میں، اور گلگت بلتستان میں جو چائنا کے ساتھ ہے۔ اب میں آپ کو اگلی بات بتاتا ہوں، اگلی بات بڑے غور سے سنیے گا، سمجھنے کی کوشش کیجیے گا۔ ایک بات تو میں نے آپ کو ریئر ارتھ منرلس کی بتا دی، اگلی امپورٹنٹ بات یہ کہ پاکستان چاہتا ہے کہ امریکہ پاکستان میں انویسٹ کرے، پاکستان کو اکنامکلی بینیفٹ ہو، اور اوبیسلی پاکستان کے اندر جب انویسٹمنٹ آئے گی تو پاکستان کو اس کا بینیفٹ ہوگا۔ ایک تو پاکستان یہ بات چاہتا ہے، مور امپورٹنٹلی پاکستان، یہ میں نے آپ کو آلریڈی بات بتا دی ہے۔ اگلی چیز کیا پاکستان چاہتا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اگلی چیز مور امپورٹنٹلی یہ ہے کہ پاکستان چاہتا ہے امریکہ کے ساتھ ہتھیار۔ آپ کو یاد ہوگا 2022 میں لاسٹ ٹائم، 2012 میں، 2012 میں لاسٹ ٹائم امریکہ نے پاکستان کو F-16 فائٹر جیٹس دیے تھے۔ پچھلے تقریباً جو ہے مور امپورٹنٹ